नाज़रीन आदाब, मुंसिफ टीवी में आपका खैर मकदम है। जेकेएल डायरी के साथ मैं हूं आपका मेज़बान इमरान अली बेग। सबसे पहले सुर्खियों पर एक नज़र। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में कश्मीर का मसला उठाने पर भारत ने पाकिस्तान पर की तनकीद। मकबूजा इलाके खाली करने, दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह की सेक्रेटरी HNME भूपेंद्र कुमार के साथ मीटिंग। नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन इन मेडिकल साइंसेज के सीनियर अफसरान के साथ वर्कशॉप का इनेकाद। महाराजा हरि सिंह का यौम पैदाइश, पूरे जम्मू में जोश खरोश के साथ मनाया गया जश्न। और पुलवामा के दसुपामपुर एडवांस रिसर्च स्टेशन फॉर ज़ाफ़रान में किसानों के लिए आगाही प्रोग्राम। ज़ाफ़रान के बीज भी किए गए तकसीम। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में कश्मीर मसले को उठाने पर भारत ने पाकिस्तान पर ज़बरदस्त तनकीद की है। मकबूजा इलाके खाली करने, दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई करने का हिंदुस्तान ने मुतालबा किया है। ये सख्त रिमार्क्स पाकिस्तान के निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में कश्मीर का मसला उठाने के एक दिन बाद सामने आया है। पाकिस्तान के निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में जम्मू कश्मीर का मसला उठाया। पाकिस्तान के निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने जुमे को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 78वें सेशन से खिताब करते हुए कहा कि मसले कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक होना चाहिए। अपनी तकरीर में उन्होंने कहा कि तरक्की का दारोमदार अमन पर है और पाकिस्तान भारत समेत तमाम पड़ोसियों से अच्छे ताल्लुकात का ख्वाहां है। उन्होंने कहा कि कश्मीर का मसला कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक हल होना चाहिए और भारत और पाकिस्तान के लिए कश्मीर तनाज़ा हल करना ज़रूरी है। काकड़ ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल को कश्मीर अपनी करारदादों पर अमल दरामद को यकीनी बनाना चाहिए और अक़वाम मुत्तहिदा के मिलिट्री ऑब्जर्वर ग्रुप बराए हिंदुस्तान और पाकिस्तान यानी UNMOGIP को बहाल किया जाना चाहिए। इधर हिंदुस्तान ने इस बात का इआदा किया है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख से मुताल्लिक़ मामलात खालिस तौर पर अंदरूनी हैं और पाकिस्तान अपने अंदरूनी मामलात पर तबसरा नहीं कर सकता। ये सख्त रिमार्क्स पाकिस्तान के निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 78वें इजलास में कश्मीर का मसला उठाने के एक दिन बाद सामने आया है। जनरल असम्बली की दूसरी कमेटी के फर्स्ट सेक्रेटरी पित्तल गहलोत ने हफ्ते को कहा कि जब भारत के खिलाफ बेबुनियाद और बदनीयती पर मबनी प्रोपेगेंडा करने के लिए अगस्त के इस फोरम को गलत इस्तेमाल करने की बात आती है तो पाकिस्तान एक आदी मुजरिम बन गया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ये इंसानी हकूक़ के हवाले से दुनिया की तवज्जो उसके अपने गैर मामूली रिकॉर्ड से हटाने के लिए करता है। मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने सेक्रेटरी HNME भूपेंद्र कुमार और नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन इन मेडिकल साइंसेज के सीनियर अफसरान के साथ आज श्रीनगर के गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज में हेल्थ केयर में कम्युनिकेशन पर एक वर्कशॉप का इनेकाद किया, जिसमें डॉक्टरों के साथ साथ मेडिकल के तलबा ने भी काफ़ी तादाद में शिरकत की। और G20 जिस तरह से यहाँ पर मुनक्कद हुई और सारी दुनिया इस बात को कबूल कर रही है कि 60 ऐसे लोकेशंस थे हिंदुस्तान भर में जहाँ पर के G20 की मीटिंग्स को मुनक्कद किया गया। उसमें से सबसे ज़्यादा अगर कहीं जोश, उत्साह और वलवला देखने को मिला तो श्रीनगर वाली मीटिंग में सारे डेलीगेट्स भी यहाँ पर आए और जो एक सरकारी प्रोग्राम बना था उसके तहत भी कार्रवाई, उसके अलावा जो नॉन ऑफिशियल इवेंट्स होती हैं उसमें भी सबने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। टूरिज़म का ये आलम है कि इस वक्त हाउस बोट भी भर गए और होटल भी। और वादी कश्मीर एक ऐसी जगह है जहाँ पर होम टूरिज़म का कभी कल्चर नहीं था। ये नॉर्थ ईस्ट में हुआ करता था, मेघालय वगैरह में, यहाँ नहीं था। लेकिन पिछले बरस लोगों ने दरवाजे खोल दिए क्योंकि इतना ज़्यादा टूरिस्ट आया और इस बार वो भी ख़त्म हो गया। होम टूरिज़म की भी गुंजाइश नहीं रही। तो मुझे लग रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता जो हिंदुस्तान, जैसे वज़ीर-ए-आज़म मोदी कहते हैं कि अगले 25 वर्षों में एक दुनिया की एक ताकत बन कर के उभरेगा
اور وہ جو اگلے 25 برس کا سفر ہے ترقی کا سفر، اس میں جموں کشمیر کی ایک اہم بھومکا، اہم رول رہنے والا ہے۔ وہ پی ڈی پی صدر محبوبہ مفتی نے آج ایم سی پلوامہ کے صدر بلال احمد راتھر کی پارٹی میں شمولیت کا خیر مقدم کیا۔ اس تقریب کے دوران محبوبہ مفتی نے خطاب کے دوران کشمیری سیب، سیاحت اور سیاست پر بات چیت کی۔ مطلب ساس لٹہ سن بزنس مین لکٹ بڑ تہند اکاؤنٹ چیک کران کیا پتہ خطا کیا تھوان آور یہ گوس سوچن کھانا چیز یہ دپان میانہ حق کیا گو مے تعاون پیڑ بہ کیا کر بتہ یوت مٹ کھیون حالات کران تم میوس سنس جو ساروی کھت بوڑ سون دولت ژون تک تہ اونک امریکہ سون پرس تھیا 15 موہن دون سانہ ٹرک بند پتہ شپین گیس تک کرایہ دس پتہ کور تھوڑا سا تفاوت کیا یہ سی فروٹ یل مفتی صاحبس پتہ تم کور گۄڈنیتھ ٹول ٹیکس معاف منڈی کۭژاہ بنائے تم پتہ کورن یُس زن یہ نو سکیم ہائی ڈینسٹی کرن انٹروڈیوس تمہ سات تمس ملو زیادہ وقت کی اللہ تعالیٰ سوس منظور یم سۭتۍ ونکس تۄہہِ فٲیدٕ گژھان مگر اتھ تہِ چھِ ٹاس تراوان اتھ ییٚلہِ امریکہُک ژوٗنٛٹھ یی سستہٕ تم سستہٕ کٕنان تمن فرٹیلائزر ملان سبسڈی پہ تمن پیسٹیسائڈ ملان سبسڈی پہ اس پیوان دۄگنہٕ کھۄتہٕ ژۄگنہٕ قۭمتس تہِ مٔلۍ اس لیے سٲنِس ژوٗنٛٹھِس گژھان قۭمتھ زیادٕ پتہٕ چھُ ٹرانسپوٹیشن تمن سمندری جہازس منٛز یِوان لچھِ بُدٕے ٹن تمن چھُنہٕ پیوان تیوٗت ٹرانسپوٹیشن کینٛہہ اس لیے یعنی یم کوشش کران یُس زن جموں کشمیر کٲشرِس گوٚژھ خۄدا دِیِن نجات کمٲے کوٚر یہ گوس پتھر پیون یہ گوس صرف پن ٹوریزم بڑ جان اس زن یہ ٹوریزم یہ بڑ جان کیازِ امہ سۭتۍ غریب غربات تمن کینٛہہ مگر امیُک نلکہٕ چھُ یِمن پانس نِش۔ وادی کشمیر میں فوج، محکمہ صحت اور غیر سرکاری تنظیمیں وادی کے مختلف دیہی علاقوں میں مفت طبی کیمپوں کا انعقاد کر رہی ہیں تاکہ ان علاقوں میں رہنے والے لوگوں کو بہتر طبی نگہداشت کی جائے۔ وہیں اس سلسلے میں آج ضلع پلوامہ کے بیک پورہ اونتی پورہ میں ایک غیر سرکاری تنظیم آل جموں کشمیر پلمبر ایسوسی ایشن کی جانب سے محکمہ آیوش کے اشتراک سے ایک مفت طبی کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ہزاروں کی تعداد میں بیماروں کا علاج و معالجہ کیا گیا، ساتھ ہی ان میں مفت ادویات بھی تقسیم کی گئیں۔ اس موقع پر سرپنچ محمد رفیق نائکو نے کہا کہ آل جموں کشمیر پلمبر ایسوسی ایشن کی جانب سے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد اس علاقے کے لیے ایک خوش آئند قدم ہے، کیونکہ اس علاقے میں رہنے والے لوگ مالی طور پر غریب طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، جبکہ علاقے میں اس طرح کے مزید کیمپوں کا انعقاد کیا جانا چاہیے۔ چیئرمین آل جموں کشمیر پلمبر ایسوسی ایشن منظور احمد ڈار نے کہا کہ علاقہ اکثر سیلاب کی زد میں رہتا ہے۔ اس میڈیکل کیمپ کا مقصد یہاں کے لوگوں کو مفت طبی مشاورت اور مفت ادویات فراہم کیا جانا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ آل جموں کشمیر پلمبر ایسوسی ایشن کی جانب سے اس طرح کا میڈیکل کیمپ مہینے میں ایک بار ضرور لگایا جائے تاکہ غریب لوگ ایسے کیمپوں سے مستفید ہو سکیں۔ اس موقع پر محکمہ آیوش کے ڈاکٹر نے بات کرتے ہوئے آل جموں کشمیر پلمبر ایسوسی ایشن کی ستائش کی اور طبی کیمپ کی افادیت پر بات کی۔ یہ میڈیکل کیمپ لگایا، اس سے ہزاروں لوگوں نے یہاں دوائی لے لی۔ صبح سے ہم یہاں ان کے ساتھ تھے، ان کے دوش بدوش تھے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہر سال یا ہر مہینہ یہ کیمپ یہاں لگنا چاہیے۔ دیکھا کہ گاؤں میں لوگ سفر کر رہے ہیں میڈیکل کے ریلیٹڈ، تو ہمارا پریزیڈنٹ صاحب ساحل صاحب اور ہماری جو باڈی تھی تانیر احمد پال صاحب جنہوں نے فیصلہ لیا تھا کہ ہم ہر کسی ڈسٹرکٹ میں ایک میڈیکل کیمپ انعقاد کریں گے۔ زیادہ سے زیادہ 1000-1500 کی یہاں پر آبادی میں ہم دوائی اس وقت یہاں پر ٹریٹمنٹس کے ساتھ ساتھ ان کو دوائی بھی دے رہے ہیں اور ان کو ایڈوائز بھی دے رہے ہیں، باقی یہاں پر پریکاشنری میجرز کے لیے پلمبر ایسوسی ایشن نے یہ میڈیکل کیمپ لگایا۔ ضلع پلوامہ کے دسو پامپور کے ایڈوانسڈ ریسرچ اسٹیشن فار زعفران میں کسانوں کے لیے آگاہی پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام کے دوران کسانوں میں زعفران کے بیج بھی تقسیم کیے گئے۔ وائس چانسلر شیر کشمیر یونیورسٹی آف ایگریکلچر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پروفیسر نذیر احمد گنائی، ناظم زراعت محمد اقبال چودھری اور ڈائریکٹر دل محمد مقدوئی کے علاوہ متعلقہ محکمے کے دیگر افسران اور کسانوں کی ایک اچھی تعداد نے بھی اس پروگرام میں شرکت کی۔
وائس چانسلر اسکاٹ نذیر احمد نے کہا کہ زعفران کی کاشت کو پلوامہ ضلع کے پامپور علاقے میں ہی کی جاتی تھی، لیکن اسکاٹ کشمیر اب وادی بھر میں اچھی معیار کے زعفران کی پیداوار بڑھانے کے لیے نئی پہل کر رہی ہے اور اب یہ وادی کے دوسرے ضلعوں میں بھی زعفران کی کاشت کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہی ہے تاکہ زعفران کی صنعت کو مزید فروغ مل سکے۔ ادھر کسانوں نے اسکاٹ کی جانب سے زعفران کے معیاری بیج اور ٹرینز ملنے پر متعلقہ محکمے کا شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایسے اقدامات سے نہ صرف زیادہ سے زیادہ لوگ زعفران کی صنعت سے وابستہ ہو جائیں گے بلکہ صنعت کو مزید فروغ ملے گا۔ زعفران جو ہے ہماری پہچان ہے، ہماری وراثت ہے، کشمیر کی ایک اونچی پہچان ہے۔ یہ ابھی میں سیریس لے رہا ہوں ٹرائل بیس پر، شوقیہ طور پر، کیونکہ ہم نے آج تک نہیں کیا ہے۔ یہ میری مٹی اور میرا دیش ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر پامپور میں اس کی کاشت ہوتی ہے ہم بھی کریں گے اپنے بانڈی پور میں۔ سیفران پہ یہ ہمارا ریسرچ اسٹیشن ہے۔ جو کہا جاتا ہے کہ یہ جو سیفران ہے یہ زیادہ تر پامپور کے اس کریوا لینڈ پہ ہی اگتا ہے۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ اگر ہم یہاں سے باہر جو باقی ہمارے یہاں پہ اضلاع ہے، بانڈی پورہ ہے، کلگام ہے، بانڈی پورہ ہے، شوپیان ہے، گاندربل ہے، ان علاقوں تک ہم اس سیفران کے بیج کو ہم ٹریول ایجنٹس ایسوسی ایشن آف کشمیر کا 15واں سالانہ اجلاس صدر فاروق احمد کٹھو کی صدارت میں منعقد ہوا۔ آج کی کمیٹی کی میٹنگ ہوٹل بیسرن پہلگام میں ہوئی، جو کہ پہلگام ہل سائٹ ریسورٹ اینڈ سپا گولف کورس روڈ لوری پورہ پہلگام کے اشتراک سے منعقد کی گئی تھی۔ اس میٹنگ میں بیان کردہ ایجنڈے پر تبادلہ خیال کے علاوہ کئی اہم فیصلے بھی لیے گئے۔ سفر اور سیاحت سے متعلق مختلف مسائل جن کا ممبران کو سامنا ہے، ان کو بھی اس میٹنگ میں زیر بحث لایا گیا۔ چونکہ منتخب باڈی کی میعاد بھی 2 سال کی مدت پوری ہوتے ہی نئے کیے گئے انتخابات میں ممبران نے متفقہ طور پر رؤف احمد ترمبو کو بطور صدر منتخب کیا اور سجاد احمد کرالیاری کو دوسری بار سیکرٹری جنرل اور مسٹر اعجاز کو جوائنٹ سیکرٹری جنرل کے طور پر ستمبر سن 2025 کو ختم ہونے والی 2 سال کی مدت کے لیے دوبارہ منتخب کیا گیا۔ 15ویں سالانہ اجلاس میں سینئر ممبران نے اپنے خیالات کا اظہار کیا اور شعبہ سیاحت میں درپیش مسائل کو حل کرنے کے لیے اقدامات اٹھانے پر زور دیا۔ نو منتخب صدر رؤف احمد ترمبو نے صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جو بھی مسائل کا سامنا ہے اس شعبے میں ہم کر رہے ہیں، میں کوشش کروں گا کہ یوٹی انتظامیہ کے ساتھ مل کر ان کو حل کروں اور ہماری کوشش رہے گی کہ ہمارے کشمیر میں شعبہ سیاحت کو، جو کہ یہاں کی معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی تصور کیا جاتا ہے، اس کو مزید مضبوط بنایا جائے اور محکمہ سیاحت کی جانب سے چنندہ نئی جگہوں کو اجاگر کرنے کے لیے کام کریں گے، کیونکہ یہاں جتنی زیادہ جگہوں کو سیاحتی نقشے پر لایا جائے گا اتنا ہی یہاں کا سیاحتی شعبہ مزید مستحکم ہوگا اور یہاں کی بے روزگاری میں بہت حد تک کمی دیکھنے کو ملے گی۔ جہاں پر پانی بھی ہے، ہوا بھی ہے اور پہاڑ بھی ہیں جو ایڈونچر کے لیے بہت ہی زیادہ موزوں ہیں، اور اس کے حساب سے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر پیراگلائڈنگ بھی ہو رہی ہے، یہاں وائٹ واٹر رافٹنگ بھی ہو رہی ہے، یہاں پر ماؤنٹین کلائمبنگ بھی ہو رہی ہے۔ ہماری جو سب سے بڑی وادی کی جو پیک ہے ہماری کولاہی پیک، تو ہر سال بہت سے آتے ہیں اس میں کوئی پیماں اس کو سر کرنے کے لیے، تو اس کو مزید بڑھاوا دینے کے لیے اور نئے کچھ پروگرامز ہم اس میں ڈالنا چاہتے ہیں ایڈونچر کے لحاظ سے۔ اور لیجر ٹورزم کا جہاں تک سوال ہے وہ تو ہے ہی آلریڈی، اس میں تو کوئی وہ دو رائے نہیں، 100% ٹریفک یہاں پر آتا ہے۔ اب ایک چیز کی ہمیں ضرورت ہے، یہاں پر وہ جب ٹریفک آتا ہے اس کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم ہمیشہ جو ٹریول ایسوسی ایشن آف کشمیر ہے، اپنے یہاں پہ جتنے بھی ممبرس ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم آف بیٹ پلیسز کو زیادہ پروموٹ کر لیں۔ اگر آپ نے دیکھا ہوگا اس سال بہت زیادہ جو سیاح ہیں وہ گئے ہیں گریز، اور اس ریسنٹلی ہمارا ایک بڑا گروپ بھی تھا، وہ آئرلینڈ سے آئے تھے، ان کو ہم نے توسہ میدان دکھایا، اس کے بعد وہیں سے وہ نکلے دودھ پتھری، پھر وہاں سے لاسٹ میں ان کا یوسمرگ اسٹاپ تھا۔ فرام توسہ میدان دے اسٹارٹیڈ اینڈ اینڈڈ ایٹ یوسمرگ۔ وہ جو ویسے اسٹریچ ہیں یا جو پیر پنجال سے ہوں یا ہمالیین ریجن سے ہوں، یہاں سے ضلع پلوامہ کے لتر علاقے میں رائس بلاسٹ نامی بیماری نمودار ہوئی ہے، جس سے دھان کی فصل کو کافی نقصان پہنچا ہے۔ کسانوں نے انتظامیہ سے امداد کی اپیل کی ہے۔ جنوبی کشمیر کے ضلع پلوامہ میں جہاں مختلف اقسام کے میوہ جات اگائے جاتے ہیں، وہیں ضلع کے کئی علاقوں میں کئی 100 کینال اراضی پر دھان کی بھی کھیتی کی جاتی ہے، جہاں سے کسان اپنا ذریعہ معاش حاصل کرتے ہیں۔
पुलवामा के तहसील लितर में कई सौ कैनाल अराजी पर धान की फसल उगाई जाती है। लितर तहसील के जाहिद बाग नामी इलाके में 300 कैनाल अराजी पर धान की काश्त की जाती है। इस इलाके में उगाए जाने वाली धान की फसल को राइस ब्लास्ट नामी बीमारी लगी है, जिससे किसानों में काफ़ी तशवीश पाई जा रही है। इस बीमारी से किसानों को भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। राइस ब्लास्ट एक फंगल इन्फेक्शन है जो चावल के पौधे के साथ साथ पत्तों, तनों और दानों को नुकसान पहुंचाता है और ये बीमारी धान के खेतों में तेज़ी से फैलती है। इस बीमारी की वजह से चावल के दाने नहीं बनते, जबकि घास को भी नुकसान पहुंचता है। मकामी लोगों का कहना है कि इमसाल धान की फसल को राइस ब्लास्ट नामी बीमारी ने 90% तक मुतासिर किया है। उन्होंने कहा कि पहले भी ये बीमारी धान को लगती थी, लेकिन सिर्फ 10% तक धान को नुकसान पहुंचता था, लेकिन इमसाल 90% धान की फसल को नुकसान पहुंचा है। इसमें बीमारी लग गई, कम से कम 100% नुकसान हो गया है हमको। एग्रीकल्चर वाले भी आ गए हैं, उन्होंने 2-3 बार यहाँ चक्कर भी मारे हैं, मुआयना किया है और उन्होंने दवाई भी दी है, लेकिन दवा करने के साथ साथ इसको बीमारी लग गई है। ये इस साल कम से कम 80 से 100% हो गया है। हुकाम से गुजारिश करते हैं यही, यहाँ ये गरीब, हम तो गरीब किसान हैं, हमको थोड़ा मदद करे। क्या हमारा यही रोज़गार है, हम यही रोज़गार कमाते हैं और हमारा साल भर यही इसका खाना खाते हैं। ये साल ख़त्म हो गया है, हमको थोड़ा इमदाद करे, कुछ ना कुछ हमारे बाल बच्चे बच जाएंगे और हम भी बच जाएंगे। मकामी लोगों ने कहा कि जाहिद बाग गांव के रिहायशी बुनियादी तौर पर धान की फसल उगाते हैं, इसी काश्तकारी से वो ज़िंदगी गुजारते हैं। उन्होंने कहा कि कुछ काश्तकारों ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत अपने फसल का बीमा कराया है, लेकिन ज़्यादातर किसानों ने बीमा नहीं करवाया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि महकमे ज़राअत के अफसरान ने इस इलाके का दौरा किया और इस बीमारी से फसल को बचाने के लिए अद्वियात के छिड़काव करने के लिए कहा, लेकिन फिर भी फसल ख़राब हुई है। एग्रीकल्चर के हुकाम को भी गुजारिश करना चाहता हूँ आपके माध्यम से कि वो यहाँ पे आए, हमको पूरा जो डिटेल है इस ज़मीन की भी मुआयना किए कि कहाँ हम मतलब कहाँ हमारी कमी पड़ती है इस धान उगाने में, वो हमको थोड़ा गाइड करे इसमें। बाकी जो आप देख सकते हो कितना नुकसान हुआ है हमारे यहाँ पे। हम गवर्नमेंट से अपील करते हैं, हुकाम से, आला हुकाम से गुजारिश करते हैं कि हमको थोड़ा इमदाद करे। इस हवाले से मुंसिफ टीवी के नुमाइंदे ने चीफ एग्रीकल्चर ऑफिसर पुलवामा मोहम्मद इकबाल खान से इस मामले पर बात करने की कोशिश की, तो उन्होंने बात करने से साफ मना कर दिया। मुंसिफ टीवी के लिए पुलवामा कश्मीर से सैयद आदिल मुश्ताक की रिपोर्ट। खेलकूद की सरगर्मियों में नौजवान शिरकत करे, इस ज़िम्न में सोपोर के एक दूर इफ्तादा इलाके रामपुरा में आज हमीद बाबा क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया, जिसमें आज फाइनल मैच खेला गया। इस दौरान मशहूर समाजी कारकुन इरफान दिलावर ने कहा कि इस इलाके की तरफ सरकार को ख़ास तवज्जो देने की ज़रूरत है, क्योंकि खेलकूद के हवाले से एक स्टेडियम मज़ीद होना बेहद ज़रूरी है, ताकि यहाँ के नौजवान भी खेलकूद में शिरकत करें और गलत कामों से दूर रहें। ये बड़ी खुशी की बात है, इतने खूबसूरत इलाके में इतना छोटा सा ग्राउंड है जहाँ पे लोग दिल से आते हैं खेलने के लिए। इन लोगों की तजवीज़ हमेशा रही कि हमारा सपोर्ट्स फील्ड खूबसूरत होना चाहिए और बड़ा होना चाहिए और लेवलिंग होनी चाहिए उसमें। इस हवाले से हमने आज उन्हें इन्वाइट किया है कि जो हमारी बात है ये आला हुकाम तक पहुँचना चाहिए। एक वसी इलाका है रामपुर राजपुरा, यहाँ पे भी लोग चाहते, इतना जज्बा है लोगों के अंदर। आपने खुद देखा कि वारपुरा में हाल ही में एक बड़ा सपोर्ट्स इवेंट हुआ है जिसमें 1200 बच्चों ने हिस्सा लिया है, वो भी हमने ऑर्गेनाइजर किया जंगीर सपोर्ट स्टेशन ने। आपने शिमाली कश्मीर के ज़िले बारामूला के बॉयज़ डिग्री कॉलेज में आज डिपार्टमेंट ऑफ मीडिया की जानिब से मीडिया फेस्टिवल का इनेकाद किया गया और इसमें कॉलेज के तलबा के साथ साथ दीगर लोगों ने शिरकत की। इस प्रोग्राम के दौरान शॉर्ट फिल्म्स, फोटोग्राफी को देखा गया और इस प्रोग्राम का मकसद था कि मीडिया तलबा को एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया जाए ताकि वो अपने फ़न का मुजाहिरा कर सकें। ये हमारा 5वां मीडिया फेस्टिवल था लास्ट ईयर। इसके बाद हमने कंसेक्यूटिव दूसरे साल ये फेस्टिवल किया। इसका पर्पज़ था कि सारे कॉलेज यूनिवर्सिटीज़
जहाँ पे भी मीडिया एजुकेशन है वो सब यहाँ पे आए, उनको एक प्लेटफॉर्म ले जहाँ पे वो अपना टैलेंट दिखा सकें। जैसे मैंने कहा कि हम कोशिश करते हैं हम सबको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर सकें, चाहे वो यूनिवर्सिटीज़ में स्टूडेंट्स हो, कॉलेज में, वो अपना टैलेंट शोकेस करें। तो उस हिसाब से सबके लिए इम्पोर्टेंट था, सबकी फिल्में चली यहाँ, सबके फोटोग्राफ्स एग्जीबिशन में थे, हमें बाहर से एंट्रीज आई थी, तमिलनाडु से, हैदराबाद से। सो अच्छा लगा, सबका रेस्पॉन्स अच्छा लगा। वी होप ऐसे और प्रोग्राम्स और हमारे लिए बहुत खुशकिस्मती है, हम इस डिपार्टमेंट का हिस्सा है, तो थैंक यू सो मच हर एक टीचर को जो भी यहाँ पे हमें पढ़ाते हैं, हमारी फैकल्टी है, हमारे HOD साहब जो है वो बहुत कह सकते हैं ना कि वो टैलेंटेड है, सब टैलेंटेड है, तभी स्टूडेंट भी अच्छे रास्ते पे चलता है। तो थैंक यू सो मच, इनको हम अपनी दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। आज हमारा आखिरी डोडा हुक्मरान महाराजा हरि सिंह का 128वां यौम पैदाइश हफ्ते को पूरे जम्मू में जोश खरोश के साथ मनाया गया। मुख्तलिफ सियासी और समाजी ग्रुपों ने अपने दौर के अजीम समाजी मुसलह को भरपूर खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए अवामी तक़रीबात का इनेकाद किया। जम्मू कश्मीर इंतज़ामिया ने गुज़श्ता साल आखिरी डोगरा हुक्मरान की यौम पैदाइश को युवा राजपूत सभा YRS की क़यादत में एक तवील एजिटेशन के जवाब में आम तातील का ऐलान किया था। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने महाराजा को खिराज अक़ीदत पेश किया और उम्मीद ज़ाहिर की कि उनकी विरासत एक रोशन मुस्तक़बिल की तरफ हमारी रहनुमाई करती रहेगी। वो नज़रियात का एक बुलंद पाया शख्स था, तब्दीली का पेश खीमा था, जिसने अपनी ज़िंदगी लोगों की फलाह व बहबूद के लिए वक़्फ़ कर दी और मुआशरे की बेहतरी के लिए नुमायाँ इस्लाहत की। उनकी मीरास एक रोशन मुस्तक़बिल की तरफ हमारी रहनुमाई करती है। और आखिर में एक नज़र सुर्खियों पर। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में कश्मीर का मसला उठाने पर भारत ने पाकिस्तान पर की तनकीद, मकबूजा इलाके खाली करने, दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। मरकजी वज़ीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह की सेक्रेटरी HNME भूपेंद्र कुमार के साथ मीटिंग, नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन इन मेडिकल साइंसेस के सीनियर अफसरान के साथ वर्कशॉप। और आखिरी डोडा महाराज हरि सिंह का यौम पैदाइश, पूरे जम्मू में जोश खरोश के साथ मनाया गया जश्न। JKL डायरी में JKL डायरी में आज बस इतना ही, इजाजत दीजिए। सुर्खियों पर एक नजर। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में कश्मीर का मसला उठाने पर भारत ने पाकिस्तान पर की तनकीद, मकबूजा इलाके खाली करने, दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। मरकजी वज़ीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह की सेक्रेटरी HNME भूपेंद्र कुमार के साथ मीटिंग, नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन इन मेडिकल साइंसेस के सीनियर अफसरान के साथ वर्कशॉप का इनेकाद। महाराजा हरि सिंह का यौम पैदाइश, पूरे जम्मू में जोश खरोश के साथ मनाया गया जश्न। और पुलवामा के दसूपामपुर एडवांस रिसर्च स्टेशन फॉर ज़ाफ़रान में किसानों के लिए आगाही प्रोग्राम, ज़ाफ़रान के बीज भी किए गए तकसीम।